भट्टी साहब, आपको इसकी क्या वजह लगती है और ये जो डेवलपमेंट्स हो चुकी हैं, भट्टी साहब क्या कार्रवाई होनी चाहिए इनके खिलाफ? मैडम शेख, सबसे पहले तो जो 212 के लोग इस मौसम में इन बारिशों में इन बारिशों के सैलाब में जो बह गए, जिनकी जानें गईं, उनके सब घर वालों से इज़हार ताज़ियत। और ये 212 कत्ल हैं और ये हमारे जो बड़े हैं ये इसके ज़िम्मेदार हैं, ये कातिल हैं। बहुत सारे लोग इसमें शामिल हैं, बहुत सारे इदारे इसमें शामिल हैं जो कातिल हैं। दूसरी बात मैडम शेख, मैंने वो वीडियो देखी है और एक बार भी बड़ी मुश्किल से देखी है। इधर हमारे इस्लामाबाद रावलपिंडी की वीडियो है, जो पानी का रेला, बहती गाड़ी, खुले शीशे से निकला हाथ, मदद के लिए पुकारता अंदर से बंदा, और दरवाज़ा खोलने की कोशिश, और फिर गाड़ी जो है गहरे नाले में जा गिरी। तो अब ये बाप बेटी हैं, बेटी के भी ख्वाब होंगे, बाप और बेटी के आखिरी लम्हों में क्या हुआ होगा। तो अब ये जिस हाउसिंग सोसाइटी में ये हुआ है, वो हाउसिंग सोसाइटी कातिल है इन दोनों की। मैडम शेख, अब इसके दो इनको अलग-अलग करके देखा जा सकता है। एक इस्लामाबाद में जैसे CDA है, कैपिटल डेवलपमेंट अथॉरिटी, लाहौर में LDA है और कराची में KDA है। एक तो हैं सिविलियन, और एक कुछ और हैं जो मुल्क भर में फैली हुई पोश हाउसिंग सोसाइटीज़, बड़े बड़े नामों वाली हाउसिंग सोसाइटीज़, जहाँ 10 मरले का प्लाट करोड़ों का, जहाँ प्लाट और घर लोगों का ख्वाब होता है, और आपने इधर प्लाट लिया, उधर आप एक लंबे प्रोसेस में शुरू हो गए, डेवलपमेंट चार्जेस दे दें, फ़लाँ चार्जेस दे दें, फ़लाँ चार्जेस दे दें, फ़लाँ चार्जेस दे दें। घर बनाना है तो नक्शा अप्रूव करवाएं, कितनी जगह कवर एरिया, कितनी जगह खाली छोड़नी, दीवारों की ऊंचाई कितनी। और बड़े बड़े नामों वाली इन हाउसिंग सोसाइटियों के रूल्स ऐसे हैं कि आप ज़रा भी इधर से उधर नहीं हो सकते। लेकिन कराची से रावलपिंडी इस्लामाबाद तक चंद बारिशें हो जाएं तो ये नामवर हाउसिंग सोसाइटियाँ पानी में डूब जाती हैं, तालाब बन जाती हैं और घरों में पानी दाखिल हो जाता है। क्यों होता है? इसलिए मैडम शेख कि एक सिंपल सी बात है, सादा सी बात है कि जैसे इस मुल्क में शुगर माफिया है, जिसका एक जो अपनी मर्ज़ी के सारे फैसले करवाता है हुकूमतों से, हुकूमत चाहे कोई भी हो, इसी तरह इस मुल्क में एक रियल स्टेट माफिया भी है। ये भी इतना ही ताकतवर है कि अपनी मर्ज़ी के कानून बनवा लेता है और कानून को अपनी मर्ज़ी के मुताबिक ढाल लेता है। चंद साल पहले इस्लामाबाद में सर्वे करवाया गया तो पता चला कि इस्लामाबाद के इर्द गिर्द 100 से ज़्यादा हाउसिंग सोसाइटियाँ, और इनमें 80% गैर कानूनी हैं। लेकिन किसी एक भी आज तक नहीं पता चला कि किसी एक हाउसिंग सोसाइटी को भी ख़त्म किया गया हो, क्योंकि कहीं ना कहीं अदालत से, कहीं पैसे से, कहीं प्रेशर से, कहीं दबाव से, कहीं सिफारिश से सारी लीगल हो जाती हैं। अब मैडम शेख, बात यह है कि बरसात, बहुत दफ़ा बात की कि किसको कहा गया है कि आपने दरख्त लगाने हैं, किसको कहा गया है कि आपने बरसाती नाले रखने हैं, किसको कहा गया है कि आपने सीवरेज का सिस्टम रखना है, और किसको कहा गया है कि अगर बारिशें ज़्यादा आ जाएं तो पानी इसमें निकलना चाहिए। किसने दी इजाज़त, किसने किया नज़रअंदाज, कौन है प्लानर इन सब का? सब सामने की बात है, कोई इसमें ढकी छुपी नहीं है। एक तो ये एक तरफ CDA, LDA, KDA, और दूसरी तरफ जो हाउसिंग सोसाइटियाँ हैं उनकी भी मैनेजमेंट है। तो ये सारे ज़िम्मेदार हैं, ये सारे कातिल हैं आज। और ये जो एक बंदा इतने करोड़ों रुपए खर्च करके एक जगह जाता है और वहाँ पानी भी नहीं होता, और चंद बारिशें आ जाएं तो पानी ड्राइंग रूम में दाखिल हो जाता है, बेडरूमों में दाखिल हो जाता है। इनसे कौन पूछेगा? कोई भी नहीं पूछेगा। कोई पूछ सकता है? नहीं पूछ सकता। मैं और आप प्रोग्राम करते रहेंगे, चीखते चिल्लाते रहेंगे, रोते रहेंगे, लाशें उठाते रहेंगे। ये बहुत ताकतवर लोग हैं सारे के सारे, ये हाथ नहीं लगाने देते। मुल्क इनकी मर्ज़ी के मुताबिक चलता है। ये रियल स्टेट माफिया जो है, इसकी मर्ज़ी के मुताबिक ये सब कुछ बदलवा लेते हैं अपनी मर्ज़ी से। लिहाजा लाशें उठाते रहें और इस पर बहस करते रहें, माहौलियात को रोते रहें, बरसाती नालों में डुबकियाँ लगाते रहें। ये नाला लई और ये समा, दरियाए समा जो था, इसमें लोग पानी, नाला लई इतना साफ़ होता था कि इर्द गिर्द लोग पिकनिक मनाया करते थे। ये दरियाए समा इतना अच्छा होता था कि यहाँ से लोग पानी पीते थे। आज गटर बने पड़े हैं। तो ये कौन लोग हैं, ये कहाँ, कौन है जो महकमे हैं जो
جو دیوار 1 فٹ اونچی ہو جائے تو اس پہ فوراً پہنچ جاتے ہیں کہ آپ نے رولز کی خلاف ورزی کی ہے. تو یہ اتنا بڑا جو ہو گیا یہ کہاں سے ہوا ہے؟ یہ وہیں سے ہوا ہے جہاں سے ہونا تھا اور ایسے ہی ہونا تھا. لہٰذا میں اور آپ اتنا ہی کچھ کہہ سکتے ہیں، لاشیں اٹھاتے رہیں اور روتے رہیں. سلیم صافی صاحب، انتہائی تشویشناک صورتحال جو کہ بھٹی صاحب نے کہی، لیکن سچائی بھی. آپ کیا سمجھتے ہیں، کیا کوئی کسی ایکشن کی امید ہے؟ اصل میں یہ مسئلہ بڑا ہم پہلو مسئلہ ہے. ایک تو عالمی سطح پر گلوبل وارمنگ ہے جس میں پاکستان کا کوئی بس نہیں چلتا، جس میں پاکستان کا حصہ نہ ہونے کے برابر ہے، لیکن متاثر ہونے میں جی سر، متاثر ہونے میں پاکستان زیادہ. جی جو ہے وہ پگھل رہے ہیں اور اس کی وجہ سے ہمارے لیے خطرات بڑھ رہے ہیں، کیونکہ گرمی کے موسم میں اس کی وجہ سے سیلاب آ جاتے ہیں اور سردی میں پھر ہمارے پاس پانی کی قلت ہوگی. اور یہ اتنا پانی ہوتا ہے کہ جو ان دنوں میں ہمیں ڈبو کے لے جاتا ہے، لیکن ہم نے اپنی ڈیمیں نہیں بنائیں اور اس پانی کو ذخیرہ کرنے کا ہم نے کوئی انتظام نہیں کیا. اب آپ دیکھیں، صرف آپ اسلام آباد کی مثال لے لیں، اور اسلام آباد کی مثال اس لیے آپ لے لیں کہ اسلام آباد واحد شہر ہے جو کہ پلینڈ سٹی ہے اور جس میں حکمران رہتے ہیں. تو اگر اسلام آباد کی یہ حالت ہے تو آپ اندازہ کر لیں کہ باقی ملک میں لاہور، کراچی اور اس طرح کے شہروں کی اور دیہات کی کیا حالت ہوگی. تو اسلام آباد میں صورتحال یہ ہے کہ گرمی میں تو یہ ابھی آپ مناظر دیکھ رہے ہیں کہ کس طریقے سے وہ بیچارہ باپ اور بیٹی پانی کی نظر ہو رہے ہیں، اور دوسری طرف اسلام آباد میں پانی کی کمی ہے اور پانی کی سطح روز بروز نیچے جا رہی ہے، اور اس کے لیے ضروری ہے کہ پانی کی سطح کو برقرار رکھنے کے لیے وہ پانی چوسنے والے کنویں کھودے جائے، تاکہ یہ پانی جو اس وقت ہمیں بہا کے لے جاتا ہے یہ پانی زیر زمین پانی کی سطح کو بڑھا دے. لیکن اس طرف کوئی توجہ نہیں دیتا، درختوں کو لگانے کی طرف کوئی توجہ نہیں دیتا، کیونکہ یہ شارٹ ٹرم منصوبے نہیں ہوتے. ہمارے حکمرانوں کو شارٹ ٹرم منصوبے چاہیے ہوتے ہیں کہ جو فوراً پل بنانی ہے تو لوگوں کو نظر آ جائے گی. سر اچھا یہ بھی ہے نا کہ دیکھیں جیسے آبادی بڑھ رہی ہے، ویسے ظاہری بات ہے لوگوں کو گھروں کی بھی ضرورت ہے، لوگ چاہتے ہیں کہ ہم اچھی سوسائٹی میں بھی رہیں. یہ تھوڑا سا بتائیں، یہ سوسائٹیز جس طرح سے بن رہی ہیں آپ کے خیال میں اس کا ذمہ دار کون ہے؟ کیونکہ پلاننگ میں کہیں خاطر میں نہیں رکھا جا رہا کہ کس طرح سے آپ جو نیچرل گزرگاہیں ہیں ان کے اوپر سوسائٹیز بنا رہے ہیں. دوسرا کیا اس کا کچھ متبادل ہو سکتا ہے؟ نہیں، ایک تو یہ جو ہمارے ہاں مافیا کی شکل اختیار کر گئے ہیں، جو پراپرٹی سے ریلیٹڈ لوگ ہیں اور جو پراپرٹی ٹائکونز ہیں، وہ سارے مل کے آپس میں ان کا جو ایکا ہے اس کی وجہ سے وہ اتنے طاقتور ہو گئے ہیں کہ حکومت ان کے سامنے بے بس ہوتی ہے. اور جس طرح بھٹی صاحب نے کہا کہ وہ کہیں سے اپنے لیے رستہ نکال لیتے ہیں، حکومت رستہ نہ دے تو عدالت سے لے لیتے ہیں، عدالت نہ دے تو کسی اور جگہ سے انتظامیہ سے لے لیتے ہیں. تو ایک تو وہ ذمہ دار ہے، لیکن سب سے بڑے ذمہ دار ہمارے حکمران ہیں، کیونکہ اب سی ڈی اے اگر اسلام آباد جیسے ایک شہر میں اس طرح نالوں کی صفائی کا بندوبست نہیں کر سکتا، اگر اسلام آباد میں غیر قانونی سوسائٹیوں کو اجازت دی جا رہی ہے یا وہ سوسائٹیوں کو اجازت دے کے پھر ان کو حالات کے رحم و کرم پہ چھوڑ دیتے ہیں، تو ذمہ دار تو ہمارے حکمران ہی ہے اور حکمران ہی اس کے لیے جواب دہ قرار پائیں گے. اچھا